Good morning, students. Today, our next topic is right against exploitation. So, let us remind with the same word like what is the meaning of exploitation? Exploitation means when anybody can exploit you, यानी कि आपका undue advantage लेना, यानी कोई किसी का फायदा उठा रहे हो. That is the meaning of exploitation. सो हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन ने हमारे फंडामेंटल राइट में हमको राइट अगेंस्ट एक्सप्लोटेशन भी दिया है. यानी कि अगर कोई किसी का अनड्यू एडवांटेज ले रहा है, कोई किसी का फ़ायदा उठा रहा है या कोई किसी को एक्सप्लॉइट कर रहा है, तो आप उससे कैसे बचा सकते हैं. So, the abolition of trafficking in human beings and beggars, forced labor. Abolition मतलब होता है खात्मा करना. So, trafficking in human beings means जो लोगों की तस्करी. ट्रैफिकिंग का मतलब है तस्करी करना ह्यूमन बींग्स की. तो ह्यूमन बींग्स की तस्करी, बेगर्स यानी कि भिखारी बना देना, इस फोर्स लेबर्स ज़बरदस्ती काम करवाना, मजदूरी करवाना, इसका खात्मा हुआ इसकी वजह से. Abolition of employment of children below the age of 14 years in dangerous job like factories and mines. Abolition हुआ किसका, जो छोटे बच्चे के 14 ईयर से कम बच्चों से आप काम नहीं करवा सकते, खास तौर से ऐसी जगहों पे जो कि डेंजरस हो. फैक्ट्रीज हो, माइंस हो. माइंस क्या होती हैं, जहाँ पे कहते हैं जिन्हें, जहाँ पे आप बहुत सारे बॉम्ब्स वगैरह का यूज़ करते हो, पत्थर वगैरह काटने की जगह पे इस तरह की माइंस, जैसे कोल माइंस होती हैं जहाँ कोयला माइंस होती है, खदानें बेसिकली. सो ऐसी जगहों पे आप उनको नहीं बच्चों से एम्प्लॉयमेंट करा सकते हैं. डेंजरस प्लेसेस जैसे फैक्ट्रीज हो गई. फैक्ट्रीज मतलब जैसे क्रैकर की फैक्ट्री हो गई, जहाँ पे पटाखे बनते हैं, या जहाँ पे गैस हो, जहाँ पेट्रोलियम हो, ऑयल हो. इस तरह की जगहों पे जहाँ पे जान का खतरा ज़्यादा हो, ऐसी जगहों पे आप छोटे बच्चों से काम नहीं करवा सकते हो. छोटे बच्चों से आप काम आप वैसे भी नहीं करा सकते हो बिलो द एज ऑफ 14 years. This practice in the past by landlords has been declared a crime and is punishable by law. अब किसी को ज़बरदस्ती भिखारी बनाना और उसे भीख मंगवाना, ये एक तरीके का क्राइम हो गया है. आप किसी से ज़बरदस्ती भिखारी नहीं बना सकते. जैसे क्या होता है, बहुत सारे ऐसे गैंग्स हैं, ऐसे ग्रुप हैं जो बच्चों को उठा के ले जाते हैं, उनके हाथ पैर काट देते हैं और फिर उनसे भीख मंगवाते हैं. इस तरह का अगर कहीं से भी कोई भी क्राइम पता चलता है तो दिस इज़ पनिशेबल अंडर लॉ. आपको जेल हो सकती है, आपके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चल सकती हैं. Trafficking in humans for the purpose of slave trade or prostitution is also prohibited by law. आप किसी को भी स्लेव ट्रेड नहीं कर सकते, यानी कि आप किसी को खरीद नहीं सकते कि आपके यहाँ आके वो नौकरों की तरह काम करे. तो इस तरह की भी अगर कोई ट्रैफिकिंग है तो वो भी एक तरीके का एक्सप्लॉइटेशन है. तो किसी भी तरीके का एक्सप्लॉइटेशन जहाँ पे आपसे ज़बरदस्ती काम करवाया जा रहा हो, जहाँ पे आपके ह्यूमन राइट्स का एक्चुअली में खनन हो रहा हो, यानी कि आपके जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जैसे कि राइट टू लिव है, आपको जीने का जो अधिकार है आपसे वो छीना जा रहा हो, ज़बरदस्ती आपसे भीख मंगवाई जा रही हो, ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही हो, या आप कहीं भी इस तरह का कुछ देखते हैं, तो दिस कम्स अंडर राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन. Student, our next topic is right to freedom of religion. फ्रीडम ऑफ रिलीजन का क्या मतलब है यहाँ पे. रिलीजन मीन्स आपका कोई भी रिलीजन है, लाइक आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, क्रिश्चियन हैं, सिख हैं, बुद्धिस्ट हैं, जैन हैं, आपका कोई भी रिलीजन है, आपको पूरी फ्रीडम है उसको प्रीच करने का. यानी कि आपको पूरी फ्रीडम है आप अपने रिलीजन को फॉलो करें. सो इसमें हम पढ़ेंगे जैसे अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑल रिलीजन आर इक्वल बिफोर द स्टेट एंड नो रिलीजन shall be given preference over the other. Citizens are free to preach, practice, and propagate any religion of their choice. मीन्स स्टूडेंट्स यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन की नज़रों में हर रिलीजन इक्वल है. स्टेट की नज़रों में, लॉ की नज़रों में, कॉन्स्टिट्यूशन की नज़रों में, हर किसी की नज़रों में यहाँ पे जो राइट रिलीजन है वो इक्वल है. मतलब आपको पूरी प्रेफरेंस, ऐसा नहीं है कि किसी एक विशेष धर्म को स्पेशल प्रेफरेंस मिले.
کانسٹیٹیوشن کی نظروں میں ہر دھرم ایک جیسا ہے. کانسٹیٹیوشن ایون آپ کو یہ بھی کہتا ہے کہ ہر سٹیزن فری ہے اپنے ریلیجن کو پریچ کرنے کے لیے. پریچ مطلب پڑھانے کے لیے، پڑھنے کے لیے، ٹھیک ہے، اپنے بھگوان کو ماننے کے لیے. پروپوگیٹ مطلب اپنا دھرم آگے بڑھانے کے لیے. ایوری بڈی از فری ٹو پریچ، ٹو پریکٹس اینڈ ٹو پروپوگیٹ اینی ریلیجن آف دیئر چوائس. آپ اپنی چوائس سے اپنا کوئی بھی ریلیجن اپنا سکتے ہیں، کوئی بھی ریلیجن کو مان سکتے ہیں. Religious communities can set up charitable institution of their own. جو ریلیجیس کمیونٹی ہوتی ہیں وہ اپنے چیریٹیبل انسٹیٹیوشنس کھول سکتی ہیں، یعنی کہ کوئی بھی ایسی سنستھان کھول سکتی ہے جو لوگوں کے بھلے کے لیے کام کرے. جیسے سکھ ہیں، سکھ کیا کرتے ہیں کہ لنگر لگاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ اس طریقے کے چیریٹیبل انسٹیٹیوشن ہو گئے. بہت سارے ایسے دھارمک ریلیجنس ہیں جو اپنے اپنے چیریٹیبل انسٹیٹیوشن چلاتے ہیں. جیسے اف آئی ٹاک اباؤٹ جینزم تو وہ دھرمات کلینکس چلاتے ہیں، ٹھیک ہے، جہاں لوگوں کو فری میں میڈیسنس ملتی ہیں. تو اس طرح کے کی ریلیجیس کمیونٹیز، یعنی کہ کوئی بھی ایک کمیونٹی ہے، مان لیجیے جینزم ہے، بدھزم ہے، ہندوز ہیں، تو کوئی بھی اپنا ایک دھرم پرٹیکولرلی چیریٹیبل انسٹیٹیوشن کھول سکتا ہے اپنے لوگوں کو کی ہیلپ کے لیے. Activities in such institutions which are not religious are performed according to the laws laid down the government. ایسے ہی انسٹیٹیوشن میں اگر کوئی بھی ریلیجیس ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی ہے، صرف فار دی ایک ایگزامپل، اگر جیسے جینزم ہے، وہ اگر مہینے میں ایک بار کہیں اکٹھا ہوتے ہیں اور اپنے مہاویر بھگوان کو پریچ کرتے ہیں یا ان کے بارے میں آگے بھجن کیرتن کرتے ہیں. جیسے ہندوز ہیں وہ ماتا کی چوکی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح کی چوکیاں، جاگرن ہے، یہ کیا ہو گئی، ایک طریقے کے ریلیجیس پرفارمنسز ہو گئی، ٹھیک ہے. یہ ہے تو یہ ٹھیک ہے. اگر مان لیجیے جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ کوئی بھی چیریٹیبل انسٹیٹیوشن کھول رہا ہے، سے فار دی ایگزامپل جیسے کہ میں نے آپ کو بھی دیا تھا کہ جو جینس ہے انہوں نے دھرماتر کلینک کھول رکھا ہے. وہ غریبوں کو یا ایسے لوگ ہیں جو دوائیاں افورڈ نہیں کر سکتے، ان کو وہ فری آف کاسٹ میڈیسنس دے رہے ہیں. تو یہ گورنمنٹ کے لاز سے، رولس اینڈ ریگولیشن سے گورن ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. تبھی وہ اس طریقے کا انسٹیٹیوشن کھول سکتے ہیں. انہیں ایسے انسٹیٹیوشن کھولنے کے لیے بھی پراپر گائیڈ لائنس فالو کرنی پڑے گی گورنمنٹ کی. No person shall be compelled to pay taxes for the promotion of a particular religion. کوئی بھی پرسن آپ کو گورنمنٹ کو پرٹیکولر ٹیکس دینے کے لیے مجبور نہیں کر سکتا ہے. صرف فار دی ایگزامپل کہ آپ اگر مسلم ہیں تو آپ ایکسٹرا ٹیکس پے کریں گے. آپ اگر سکھ ہیں تو آپ کو 10% ایکسٹرا ٹیکس پے کرنا پڑے گا. آپ ہندو ہیں تو آپ کو 20% ایکسٹرا ٹیکس پے کرنا پڑے گا. ایسا کچھ نہیں ہے. ٹیکس لاز سب کے لیے ایکول ہیں، سارے ریلیجن کے لیے، ہر کسی کے لیے. تو دیر از نو کمپیل ٹو پے ایکسٹرا ٹیکسز. اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو وہ کرائم ہے. دیٹ از آلسو پنشیبل انڈر لا. A state run institution cannot impart education that is pro religion. کوئی بھی اسٹیٹ ایسا نہیں کر سکتی کہ ایک پرٹیکولر ریلیجن کی ہی پڑھائی کرائے، ٹھیک ہے. یعنی کہ ایسا نہیں کہہ سکتے ہم کہ ہم ایک اگر پبلک اسکول ہے تو اس کے اندر ہم ایک پرٹیکولر ریلیجن کی ہی پڑھائی کروائیں. پبلک اسکول میں ہر بچے کا ہر ریلیجن کو اتنا ہی مہتو دینا ہوگا جتنا کہ سب ریلیجنس کو ملتا ہے. نو